और लानत गाली नहीं, लानत नफरत का इजहार है। तो जिन पे आप भी दुरूद पढ़ते हैं आपको उनके दुश्मन अच्छे लगते हैं। जब तक दुश्मनों से नफरत ना की जाए इस्लाम ही मुकम्मल नहीं होता। यही सबब है आज बंदे पाकिस्तानी हुकूमत के मेहमान बन के ये कहते फिर रहे हैं कि जी यजीद का मामला अल्लाह पे छोड़ दो, फिर शैतान पे लानतें क्यों करते हो, आदम का मामला भी अल्लाह पे छोड़ दो। क्या कह रहा हूं कि चलो अगर मजलिस में आना आप समझते हैं कि निकाह टूट जाता है, फिर सारे ना आओ, जिनके अभी निकाह नहीं हुए उन्हें तो आने दो। मजलिस में आने से निकाह टूट जाते। मैं आपसे नहीं पूछ रहा, मैं आपसे पूछ रहा हूं। पंचायती चेहरे पिंड डिग्रियां दाना नहीं करती। बाबा इकबाल शाह जी वो इशफाक अहमद ज़ाविया प्रोग्राम करते थे, वो कहते मैं बाहर दे मुल्कों डिग्रियां लेके जब अपने पिंड आया तो मेरे पिंड के बंदे उसी चाचे से मशवरा करते थे जिन्हें स्कूल का बुआ ही। कहते मेरे जहन पे बोझ था, पढ़िया लिखा मैं ते अनपढ़ चाचे नाल गल। कहते जब पिंड के बंदे देरे च एवं दारे च हुक्का शुक्का पी रहे थे, हुक्का पी रहे, हुक्का इत्तेहाद की सबसे बड़ी अलामत। जिन बंदों को शिया बंदा जिंदगी भी अच्छा नहीं लगा, तमाकू कौड़ा हुक्का ताजा, वो वारी लगाने बैठ जाते हैं, हुक्के वाले का मजहब नहीं पूछते। वो इशफाक अहमद कहते हैं बंदे उसी चाचे से अनपढ़ चाचे से मशवरे, चाचा इंज कर ली। एक दिन कहते हैं मेरे जहन में प्रोग्राम बना, मैं बंदियां दसा बट डिग्रियां इंटरनेशनली यूनिवर्सिटियों की मेरे पास है, अब मशवरे मुझसे किया करो। इशफाक अहमद कहते हैं जब काफ़ी सारे बंदे बैठे हुए थे, मैंने जाके कहा उसी चाचे से जैसे लोग मशवरे लेते थे, मैंने कहा चाचा जी आपको पता है कि साइंस इतनी तरक्की कर गई है कि ये जो छोटी सी मक्खी होती है इसके पूरे वजूद पे आंखें ही आंखें। मक्खी का मुंह उधर है, आप मारने को हाथ उठाते उड़ जाती। लेकिन इस वाक़े में तो चाचा जी आपको क्या तरीका देखे, चाचा जी आपको क्या पता साइंस क्या होती है, आप तो स्कूल गए ही नहीं। अब समझा बंदों को रहे, बात चाचे से हो रही, चाचा आपको क्या पता साइंस। इशफाक अहमद कहते उस चाचे ने हुक्के की नड़ी हटाई, एक ही बात कह के मेरी सारी डिग्रियां मुझे वापस कर दी। कहने लगा पुत्र इशफाक अहमद तेरे साइंसदान मक्खी की सैकड़ों नहीं हजारों आंखें भी बना ले, पर उन आंखों का क्या फायदा कि इतनी आंखों के बावजूद मक्खी बैठती फिर गंदगी मेरी बात आप तक, आप तो परेशान हो के मुझे देख रहे हो। तो मैं नहीं समझता कि देहात के बंदे सियाने नहीं होते, कॉलेजों में पढ़ने वाले ही से नहीं, ऐसा नहीं है। लेकिन ये जो आज बंदे इन नस्लों को सबक दे रहे हैं कि जी आले मोहम्मद के जिक्र वाली मजलिस में न जाया करो, जी मजलिसों में जाने से निकाह टूटता है। मैं अपना नाम लेके इन दानश्वरों से कह रहा हूं क्या तेरे इन मौलवियों को जुमे जमात में ये नहीं कहना चाहिए था कि शराब पीने से निकाह टूट जाता। थकावट अपनी जगह, आप मेरी बात पर ध्यान ही नहीं दे रहे। बाबा जी कहना तो ये बनता था ना इन्नमल खमरो वल वल अंसाबो वल अज़लामो रिजसुन मिन अमल शै। कौन सा कोई हमें मजहब दिखाओ, दायरा इस्लाम से बंदा खारिज हो जाता है अगर कुरान के हर्फ लफ्जों का इनकार करे। यहाँ पे वाज़ेह हुक्म है शराब हराम है। मौलवी जी कोई बात नहीं, अगर एक पिंड वाले आपको इस वजह से मस्जिद से निकालेंगे ना, वसीयतां बढ़िया, हौसला करो, फर्ज पूरा करो, तबलीग पूरी करो और कहो शराब पीने से निकाह टूट जाता है, कहो जुआ खेलने से निकाह टूट जाता है, कहो बदकारी करने से निकाह टूट जाता है, हौसला करके कहो यतीमों के बाग पे कब्जा करने से निकाह टूट जाता है। इन इस्लामियान से मैं दूसरी अपील कर रहा हूं क्योंकि तबलीग मस्जिदों से निकल के यूनिवर्सिटियों में आ गई। दीनियात का प्रोफेसर, दीनियात का टीचर कि आले मोहम्मद का, अच्छा मैं पहले ये समझता था कि ये निकाह टूटने वाली धमकी जो है ना ये छोटे लेवल की, अब पिंडा शिंडा इलेक्शन में तो सूरत हाल ही में मुझे परेशान कर गई। आजाद उम्मीदवार ज्यादा जीत गए, इया का नापो तो इमरान खान को पता लगा कि बंदे थे मेरे फिर भी चौके जीत गए। अब इमरान खान की मजबूरी थी कि जीते हुए बंदे जब तक एक मखसूस मुद्दत के अंदर किसी पार्टी को ज्वाइन न करें तो उनकी सीटें खत्म हो जानी थी। किसी जमात में उन MPs MNAs को शामिल होना था जो आज़ाद जीते थे, ये एक लीगली मजबूरी थी। लोग खान साहब से मिले कि जी आपके बंदे किस जमात में आप अपने MPs और MNAs को भेजेंगे, तो इमरान खान ने अपने मोतमद दोस्तों से, बाएतमाद दोस्तों से कहा कि मेरा किसी जमात पे यकीन नहीं है सिवाय शिया।
ہمارے بھائی یہ محترم ہے راجہ ناصر صاحب MWM یار، وہ ایک شیعہ پارٹی ہے، شیعہ جماعت ہے، انہوں نے ابا اور امامے کے ساتھ، یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا کہ اس لباس کے ساتھ کسی سیاسی پارٹی کو کسی شیعہ عالم نے سپورٹ کیا. خیر وہ راجہ صاحب بھی بڑے مطمئن ہو گئے، راجہ صاحب بھی، کہ کیونکہ ان کی جماعت پاکستان کی سب سے بڑی جماعت بننے والی تھی. وہ بڑے خوش تھے، بہت سارے ان کے دوست بھی خوش تھے. لیکن جیسے اعلان ہو گیا نا بالکل کہ جی شیعہ جماعت میں عمران خان کے سارے بندے جا رہے ہیں. کراچی میں ماشاءاللہ کراچی کے مولانا علامہ صاحب بھی، شہنشاہ نقوی ہمارے محترم ہیں، مالکو میں زندگی دے، ان کی حفاظت فرمائے. ان کی شہر کراچی میں ایک بھانجا گروپ ہے مولویوں کا. بھانجا گروپ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ان کا ماموں ہر سال مرتا ہے، اور میں تو انو سبحان اللہ کر رہا. اس بھانجا گروپ نے فتویٰ دے دیا کہ PTI کے لوگ سن لے کہ جو بھی شیعہ لوگوں سے ہاتھ ملائے گا اس کا نکاح. بابا جی میں سمجھتا تھا پنڈ کا مولوی صرف کہتا ہے، انٹرنیشنلی فتویٰ آ گیا کہ جناب جو شیعہ پارٹی میں جائیں گے، جو MPs MNA شیعہ بندے سے ہاتھ ملائیں گے ان کا نکاح. میں سمجھتا تھا عمران خان نیازی فیملی کا بندہ ہے، دلیر ہے، بہادر ہے، لیکن دھمکی نکاح کی تھی. سب سے پہلے عمران خان پیچھے ہٹ گئے کیونکہ ان کے نکاح کا مقدمہ پہلے ہی عدالت میں تھا. اور شیعہ جماعت کی بجائے، جی بیٹا مہربانی بیٹا وقت تمام ہو گیا، شیعہ پارٹی کی بجائے عمران خان صاحب نے ایک ایسی پارٹی میں اپنے بندے بھیج دیے کہ آپ پچھتاتے پھر رہے ہیں. تو عمران خان صاحب سابق وزیر اعظم لیول کا بندہ ہو کے بھی اگر ان ان پڑھ مولویوں دہشت گردوں کی دھمکیوں میں آ جاتا ہے کہ جی ذکر آل محمد کرنے والوں کے ساتھ بیٹھنے سے نکاح ٹوٹ جاتا ہے. ایک بندہ بھی ذہنی طور پہ پیچھے رہا مجھے دکھ ہوگا. آج میں فیصلہ کن بات کر رہا ہوں، اور نکاح ٹوٹنے کی دھمکیاں دینے والوں اپنی مرضی کے اپنے اسکالرز اور مولویوں سے پوچھ کے ہمیں صرف اتنا بتا دو کہ تیرے باپ آدم کا حق مہر کیا تھا. صرف پہلا نبی ہی نہیں، اللہ کی طرف سے پہلا خلیفہ آدم ہے. اللہ کی طرف سے پہلا خلیفہ. بڑا شوق ہے لوگوں کو ترتیب. لفظ خلیفہ آیا ہی قرآن میں آدم کے انی جائل فی الارض، بولے میرے ساتھ آئے تھے آپ کو یاد، فی الارض خلیفہ. تو جب اللہ قرآن میں آدم کو خلیفہ بھی خیر ہے تو میں خلیفہ ہونے کی وجہ سے میں رضی اللہ کہہ دوں. بندے کہتے ہیں جی نہیں جی نہیں، اس کا مطلب ہے جو خلیفے اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں وہ رضی اللہ نہیں ہوتے، وہ علیہ السلام ہوتے ہیں. کیا کہ اتنا رہا ہوں کہ ہمیں حضرت آدم کا حق مہر اپنے علماء سے پوچھ کے بتا. حضرت حوا پہ حضرت آدم کی نظریں رکی، غیب سے آواز آدم اس بیوی سے تیرا نکاح ہونا ہے. تو ہم سب کے بابا آدم نے کہا نکاح ہونا ہے تو دیر کیا ہے. میں کل ہی سواد لے گیا، دیر کیا ہے. غیب سے دوسری آواز آدم نکاح سے پہلے حق مہر ضروری ہے، کیونکہ اگر تو نے ہی حق مہر نہ دیا تیرے بچے تو ویسے ہی بڑے سیانے ہیں، کہاں سے حق مہر دے گی تیری اولاد. لہذا آدم حق مہر کا تعین پہلے ہوگا، اس کے بعد نکاح کا مرحلہ. حق مہر بتاؤ حوا کے لیے حق مہر کیا دے. ریلیکس موڈ میں ہم سب کے بابا آدم نے کہا میں پوری جنت حوا کے حق مہر میں لکھوا رہا ہوں. غیب سے تیسری آواز آئی حق مہر ملکیت سے دیا جاتا ہے، جنت کے مالک تم نہیں، جنت کے مالک کوئی اور ہے. کیا کہنے مہربانی صاحب مجھے موقع دے، بات ختم ہو گئی. حضرت آدم نے جب دیکھا نا کہ جنت کے مالک، حضرت آدم نے بڑی احتیاط سے کہا کہ یا اللہ میں نے فرشتوں سے سنا ہے کہ یہ میرا لباس جو ہے جنت والا بڑا قیمتی ہے، میں نے فرشتوں سے سنا. پیر اقبال شاہ جی جب سے ہمارے ملک میں ملک چوکھے ہو گئے نا، میں ملائکہ آنکھ نہ چھڑ گیا، اب میں فرشتوں پہ گزارا کر رہا ہوں. آدم فرماتے ہیں مجھے فرشتوں نے کہا ہے تیرا لباس بڑا قیمتی ہے، میں یہ ہوا کے حق مہر میں. آدم کہہ رہا ہے میں غیب سے پھر آواز آتی ہے آدم ہم نے پہلے کہا ہے حق مہر ملکیت سے، اور جب تم جنت سے نکالے جاؤ گے نا تو یہ لباس اتر جانا ہے، یہ لباس یہیں رہے. پھر مجھے یقین آ گیا کہ ملکوں کی مرضی وہ مدینے بیٹھ کے بھی لباس بنوا لیتے ہیں. حضرت آدم ابو البشر حق مہر کے معاملہ میں پریشان ہو گئے. اب میں شیعہ علماء کی بات نہیں کر رہا، برے صغیر کا بہت بڑا نام ہے محدث شاہ عبد العزیز محدث دہلوی. میں نام اس لیے لے رہا ہوں بچے نام ذہن میں رکھیں. اگر کسی شیعہ کتاب کی بات کرتے تو یہ کہہ سکتے تھے اور تیرے علماء کہتے ہیں کہ جب بابا بشریت مشکل میں آ گیا، غیب سے 5ویں آواز آئی 7 دفعہ
हनान साहब की औलाद का टूट जाता है।